अस्सलाम वालेकुम। 15 अगस्त को मैं इस्लामाबाद से लाहौर आ रहा था। रास्ते में खबर मिली कि तकरीबन 150 पुलिस वाले एक एसपी की क़यादत में वज़ीराबाद के करीब साबिक स्पीकर कौमी असम्बली हामिद नासिर चट्ठा के घर पहुंच गए। जो मुझे पता चला उसके मुताबिक पुलिस एंटी करप्शन के महकमे की मुआवनत के लिए बाकायदा वारंट लेकर तलाशी के लिए गई थी। पुलिस ने ऐसी सीढ़ियों का भी बंदोबस्त कर रखा था जो दीवार फिलांगने के काम आती हैं। पुलिस की ये दर्जनों गाड़ियां जब अहमदनगर के छोटे से गांव में पहुंची तो चट्ठा साहब ने अपने घर के दरवाजे खुलवा दिए ताकि किसी को अंदर आने में दिक्कत ना हो। एंटी करप्शन के महकमे वाले हामिद नासिर चट्ठा के बेटे मोहम्मद अहमद की तलाश में थे, जो तहरीके इंसाफ का इसी हल्के से उम्मीदवार भी है। उस पर इल्ज़ाम है कि उसने बग़ैर सरकारी मंजूरी के एक हाउसिंग सोसाइटी बनाकर प्लॉट बेचे। मैंने हामिद नासिर चट्ठा साहब को फ़ोन करके मज़ीद मालूमात लेना चाही तो पता चला कि वो सीढ़ियों से गिरकर अपना हाथ ज़ख्मी कर बैठे हैं और ज़ख्म पर टांके लगवाने गुजरावाला के एक अस्पताल में हैं। मैंने उनसे पूछा, तो क्या आप भी रुपोश हैं? बोले, हर रोज़ घर होता हूँ, पुलिस का इंतज़ार करता हूँ मगर वो नहीं आते। आज अचानक डॉक्टर के पास आना पड़ा तो पीछे से छापा मार दिया। मैंने पुलिस वालों को कहलवाया है कि अगर मुझे गिरफ़्तार करना है तो मैं हाज़िर हो जाता हूँ। मैंने अहमद पर मुकदमे के बारे में पूछा तो बताया, ख़ानदान में 2 सदियों से चली आने वाली ज़मीन बेचकर मुसीबत में फंस गए। हमारा असल जुर्म तहरीके इंसाफ में होना है, ज़मीन का मामला बहाना है। ये ना होता तो कोई और मुकदमा होता। हामिद नासिर चट्ठा हौसले में थे और अपने बेटे के पीछे खड़े थे। चट्ठा साहब अब कोई कारोबार नहीं करते, जो कुछ करते हैं उनके बेटे ही करते हैं। सियासत में फ़िलहाल उस तरफ खड़े हैं जहां आजकल के ज़माने में खड़ा रहना मुश्किल है, तो इसीलिए मुकदमों के अलावा कारोबार की बंदिश का भी सामना है। जिस तरह चट्ठा साहब अपने बेटे की सियासत का शिकार हैं, बिल्कुल इसी तरह अटक से तहरीक इंसाफ के रुकने कौमी असम्बली मेजर ताहिर सादिक की सियासत का तावान उनके दामाद वसीम गुलजार भर रहे हैं। उनके जिस जिस कारोबार के बारे में पता चलता है उसे कोई ना कोई बहाना बनाकर बंद कर दिया जाता है। चंद दिन पहले लाहौर में उनके होटल में मुबैना तौर पर पुलिस वालों ने गैर अखलाकी सरगर्मियों का सुराग लगा लिया और FIR दर्ज करके उसे सील कर दिया। इस FIR की सच्चाई का अंदाज़ा यूँ लगा ले कि जो लोग वसीम को जानते हैं वो इस FIR पर भी हंसने के सिवा कुछ नहीं कर सकते। खानेवाल के MPA फैसल नियाजी की मिसाल भी सुन लीजिए। उनका ज़राई अद्वियात का कारोबार है। तहरीक इंसाफ में होने के जुर्म में उनका ख़ानदानी कारोबार भी हर तरह की मुसीबतों का शिकार हो चुका है। सरगोदा के पराचा ख़ानदान के पेट्रोल पंप हैं। दहाइयों से ये ख़ानदान इसी कारोबार से मुंसलिक है। उनके पेट्रोल पंप भी सियासत की जद में आ गए थे। कराची में भी यही सूरत हाल है। तहरीक इंसाफ के जिस किसी रहनुमा का कोई कारोबार है, तबाही की जद में है। सियासत में ऊंच नीच होती रहती है, लेकिन कारोबार को तबाह करना एक ऐसा अंसर है जो इस्तेमाल तो पहले भी होता रहा है मगर अब नई इंतहाओं को छूता हुआ मालूम होता है। कारोबार की तबाही के ज़रिए सियासी वफादारियां तब्दील कराने की यह हिकमत अमली कुछ दिन पहले ही ख़त्म होने वाली PDM की हुकूमत ने जिस बेरहमी से इस्तेमाल की है, इससे सियासी फ़ायदा तो ज़्यादा नहीं हुआ मगर मुल्क में कारोबारी माहौल हमेशा हमेशा के लिए तबाह होकर रह गया है, जिसका आज हमें एहसास नहीं हो रहा, लेकिन आने वाले दिनों, महीनों और सालों में पता चलेगा, जब हमारे मुल्क में सियासत तो शायद उरूज पर होगी लेकिन मईशत संभाले नहीं संभलेगी। पाकिस्तान में सियासत को कारोबार से जोड़ देने का सिलसिला बाकायदा तौर पर जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर से शुरू हुआ था, जब उन्होंने कारोबारी तबके को अपना दुश्मन समझते हुए कारखाने और बैंक सभी कुछ रियासती मलकियत में ले लिया था। उसके बाद सियासत और कारोबार का ताल्लुक एक नए अंदाज में ढल गया। मुल्क को सरमायाकारी की ज़रूरत पड़ी तो हमारा रिकॉर्ड देखते हुए हर सरमायाकार ने सख्त तरीन शराइत और बैनुल अक़वामी ज़मानतों पर ही यहाँ फैक्ट्रियाँ लगाई। रियासत ने जो कब्ज़े में लिया
اس کی نجکاری بھی نچلی ترین قیمتوں پر کرنا پڑی۔ جن لوگوں نے یہ سب کچھ خریدا ان میں سے چند ہی ایسے تھے جو اسے چلانے میں دلچسپی رکھتے تھے۔ اکثر نے اونے پونے خریدی ہوئی فیکٹریوں کی مشینیں کباڑیوں اور زمینیں عام لوگوں کو بیچ دی۔ راتوں رات پیسہ بنایا گیا اور بیرون ملک بھیج دیا گیا۔ 1970 کی دہائی کے بعد جن لوگوں نے حکومتوں پر اعتماد کرتے ہوئے کچھ بھی سرمایہ کاری کی ان کا انجام بھی اچھا نہیں ہوا۔ اس کی ایک مثال لاہور کا رائل پام گولف اینڈ کنٹری کلب ہے۔ جس پارٹی نے جنرل مشرف کی حکومت پر اعتماد کر کے 25 سال کے معاہدے کے بعد اس پر سرمایہ کاری کی، مسلم لیگ نون کی حکومت نے آ کر اس معاہدے کی کوئی پرواہ نہیں کی۔ اب معاملہ عدالتوں میں ہے، لہٰذا یہ بات بھی ختم ہو گئی۔ پاکستان میں سیاست اور کاروبار کے اس تعلق کو بھانپتے ہوئے پچھلے 10-15 برسوں کے دوران بیشتر سرمایہ کاروں نے یہاں سے اپنا سرمایہ سمیٹ کر اپنے کاروبار کا نقشہ یوں جمایا ہے کہ اگر ملک سے نکلنا پڑے تو کوئی پریشانی نہ ہو۔ تقریباً سبھی نے دنیا کے دوسرے ملکوں کے پاسپورٹ بنوا لیے ہیں، وہاں گھر بنا لیے ہیں، بچوں کو بھی وہیں بھیج دیا ہے اور خود یہاں خطروں کے کھلاڑی بن کر کاروبار کر رہے ہیں۔ سیاستدان زیادہ سیانے تھے، ان کی اکثریت نے 1990 کی دہائی میں ہی یہ کام کر لیا تھا۔ اب ان کے لیے اسلام آباد، کراچی، لاہور، لندن، نیو یارک یا دنیا کا کوئی بڑا شہر سبھی برابر ہے۔ پاکستان میں حکومت مل گئی تو خوب، نہ ملی تو یورپ کی رنگینیاں تو کہیں نہیں گئی۔ عمران خان پاکستان کے قومی رہنماؤں کی فہرست میں واحد ہیں جن کا سب کچھ یہاں ہے۔ ان کی ڈالر میں آمدنی ہے، نہ بیرون ملک کوئی احساس ہے۔ ان سے شکایتیں اپنی جگہ، مگر انہوں نے پاکستانیوں کا احساس زیاں بہرحال جگا دیا۔ سبز پاسپورٹ کی عزت کی بحالی کا عزم، بیرون ملک شلوار قمیض میں ہی چلے جانا، اردو کو انگریزی پر ترجیح دینا، دنیا کے سامنے اپنی بات رکھتے ہوئے کوئی معذرت خواہانہ انداز اختیار نہ کرنا، ایسے عوامل تھے جو بالواسطہ طور پر معیشت سے جڑ جاتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ملک میں خود پر اعتماد کی فضا قائم ہو تو سرمایہ لگانے والا بھی اعتماد کرتا ہے۔ ان کے دور حکومت میں نئی صنعتیں تو زیادہ تعداد میں نہیں لگیں، لیکن وہ جو ماحول بنا رہے تھے اس کے نتائج کچھ عرصے میں آنا تھے۔ لوگوں میں کاروبار کرنے کا خیال ضرور پیدا ہونے لگا تھا، اور اگر ان کی حکومت اپنے وقت پر ختم ہوتی اور الیکشن ہو جاتے تو پاکستان آج کی نسبت کہیں بہتر صورتحال میں ہوتا۔ ان کی حکومت جانے کے بعد ان کے حامیوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، اس کے بعد تو گویا طے ہو گیا ہے کہ جس نے پاکستان میں سیاست کرنی ہے وہ اپنا کاروبار اور بیوی بچے سبھی کچھ کسی دوسرے ملک منتقل کرتے ہیں۔ حکومت کے پچھلے 1.5 سال کے طرز عمل نے بتا دیا ہے کہ پاکستان میں کچھ نہیں بدلا۔ 1972 کے بعد سے آج تک پاکستان میں انہی لوگوں کو کاروبار کرنے کی اجازت ہے جو سرکار دربار کے ساتھ بنا کر رکھے۔ کسی نے ناپسندیدہ پارٹی کا جھنڈا لگا لیا تو اس کا سب کچھ خطرے میں آ جائے گا۔ پولیس اس کے گھر پر چڑھ دوڑے گی، اس کا سامان توڑے گی، یکایک وہ ہر قسم کی تادیبی اور تعزیری گرفت میں آ جائے گا۔ یہ غلط فہمی ہے کہ یہ سب کچھ ہوگا تو عام آدمی اس کا کوئی اثر نہیں لے گا۔ اس ماحول کا منطقی نتیجہ یہ نکلے گا کہ پاکستان کے کاروباری لوگ یہاں سے بھاگنے کی ہر ممکن کوشش کریں گے، کیونکہ اب یہ ضروری نہیں ہے کہ کاروبار کا مالک ہی سیاست میں ملوث ہو تو یہ سب کچھ ہوگا۔ اگر اس کا بیٹا، بھائی یا بیٹی بھی مختلف سیاسی سوچ کے حامل ہوں گے تو بھی وبال اسی پر آئے گا۔ مجھے ایک بار سابق وزیر اعظم شوکت عزیز نے بڑے دکھ سے بتایا تھا کہ ہر وہ کاروباری آدمی جو لوگوں کو ملازمت مہیا کرتا ہے ملک کا اثاثہ ہونا چاہیے، مگر پاکستان میں اس کی کوئی قدر نہیں۔ ان کی کہی ہوئی بات آج اپنی تمام تلخیوں کے ساتھ ہمارے سامنے ہے۔ اگر ہمیں ایسے حکمران چاہیے جن کا سبھی کچھ پاکستان سے باہر ہو مگر تعلقات پاکستان میں ہوں تو پھر ٹھیک ہے، مگر یاد رہے کہ ایسے پاکستان میں ترقی اور استحکام خواب و خیال سے زیادہ کچھ نہیں ہوں گے۔ والسلام۔